बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि नून लीग के ज़हीर इकबाल चन्नर डिप्टी स्पीकर मुंतखब हो गए। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के मोइन जाज को शिकस्त का सामना करना पड़ा। मलिक ज़हीर इकबाल चन्नर ने 220 वोट हासिल किए, मध्य मुकाबल मोइन जाज ने 103 वोट हासिल किए, जबकि इजलास पीर तक मुलतवी कर दिया गया। इस हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं राव दिलशाद हुसैन से। जी राव दिलशाद, आगाह कीजिएगा। नामजदगी जमा करा सकेंगे जिसका स्क्रूटनी का अमल भी कल ही मुकम्मल किया जाएगा और सोमवार को जो इजलास जब शुरू होगा तो नए एजेंडे के साथ इजलास जो शुरू होगा। आपको ये बताएं कि इजलास जो सोमवार के इजलास में कायदे ऐवान का चुनाव जो है वो अमल में लाया जाएगा। दूसरी जानिब आपको ये भी बताएं कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल चूँकि यू टर्न ले चुकी है और जो नामजद वज़ीर आला के उम्मीदवार थे मियां मोहम्मद असलम इकबाल, उन्होंने चूँकि ताहाल जो है वो हल्फ ही नहीं लिया, तो इसलिए वो वजारत आला की दौड़ से जो है वो बाहर हो चुके हैं और राना आफ्ताब जो कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के MPA हैं और 5वीं मरतबा रुकने पंजाब असम्बली मुंतखब हुए हैं, अब उनको सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जानिब से नामजद किया गया है। वो अब और 1 to 1 ये मुकाबला होगा जिसमें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जानिब से जो है वो राना आफ्ताब अहमद खान, जबकि मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, IPP और पाकिस्तान मुस्लिम लीग की जानिब से मुत्तफिका उम्मीदवार मरियम नवाज शरीफ हैं जो कि इस इंतखाब में हिस्सा ले रही हैं और मुमकिना तौर पर अगर स्पीकर डिप्टी स्पीकर का चुनाव देखें तो वाज़ेह अक्सरियत से वो भी वज़ीर आला पंजाब मुंतखब होंगी। जी ठीक है राव दिलशाद, आपका बहुत शुक्रिया। आपको बताएं कि इस हवाले से डिप्टी स्पीकर भी नून लीग का मुंतखब हो गया है। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के मोइन जाज को शिकस्त का सामना करना पड़ा। नून लीग के ज़हीर इकबाल चन्नर डिप्टी स्पीकर मुंतखब। मलिक ज़हीर इकबाल चन्नर ने 220 वोट हासिल किए, मध्य मुकाबल मोइन जाज ने 103 वोट हासिल किए हैं, जबकि इजलास पीर तक मुलतवी कर दिया गया है। आपको बताएं कि नून लीग के ज़हीर इकबाल चन्नर डिप्टी स्पीकर मुंतखब। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के मोइन जाज को शिकस्त का सामना करना पड़ा। मलिक ज़हीर इकबाल चन्नर ने 220 वोट हासिल किए, मध्य मुकाबल मोइन जाज ने 103 वोट हासिल किए हैं। सद के दिल से हल्फ उठाता हूँ कि मैं खुलूस नीयत से पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूँगा कि जब कभी मुझे बहैसियत स्पीकर सूबाई असम्बली पंजाब डिप्टी स्पीकर सूबाई असम्बली पंजाब और सूबा पंजाब के काम करने के लिए कहा जाएगा, मैं अपने फ़राइज़ और कारहाय मनसबी ईमानदारी अपनी इंतहाई सलाहियत और वफादारी के साथ इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दस्तूर और असम्बली के क़वाइद के मुताबिक। मुस्लिम लीग नून के मलिक मोहम्मद अहमद खान भारी अक्सरियत से 18वीं पंजाब असम्बली के 22वें स्पीकर मुंतखब। मलिक मोहम्मद अहमद खान ने 224 वोट हासिल किए, मध्य मुकाबल अहमद खान 96 वोट ले सके। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के 5 वोट भी मलिक अहमद खान को पड़ गए। जो थे those were 320 तो उसमें से मलिक अहमद खान भच्चर साहब आपने 96 वोट्स लिए और मलिक मोहम्मद अहमद खान साहब आपने 224 वोट्स लिए। नून लीग के मोहम्मद अहमद खान भारी अक्सरियत से स्पीकर मुंतखब हो गए। मलिक अहमद खान ने 225 वोट लिए। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अहमद खान को शिकस्त का सामना करना पड़ा। 222 नून लीग और इत्तेहादियों के 1 TL, 1 मुस्लिम लीग ज़िया का वोट है। स्पीकर पंजाब असम्बली के लिए 327 अरकान ने वोट कास्ट किए। 16 नौमुंतखब अरकान असम्बली गैर हाजिर रहे। 27 मखसूस नशिस्तों का फैसला न होने पर वोट कास्ट न हो सका। मलिक मोहम्मद अहमद खान से हल्फ लिया। मैं अपने फ़राइज़ वकारहाय मनसबी ईमानदारी और अपनी इंतहाई सलाहियत और वफादारी के साथ इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दस्तूर कानून और असेंबली के कवायद के मुताबिक और हमेशा पाकिस्तान की खुद मुख्तारी सालमियत इस्तेकाम
استحکام یکجہتی اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا۔ شامل اجلاس میں اسپیکر پنجاب اسمبلی کی سیکرٹ بیلٹ پر پولنگ ہوئی۔ ارکان پنجاب اسمبلی نے اپنا ووٹ کاسٹ کیا۔ ارکان پنجاب اسمبلی شافع حسین، مدد علی، میاں مجتبیٰ، شجاع الرحمان، خواجہ عمران نذیر، وقار احمد چیمہ نے ووٹ کاسٹ کیا۔ خواجہ سلمان رفیق، رانا اورنگزیب، امتیاز محمود، چودھری اختر عباس، عارف اقبال نے بھی ووٹ کاسٹ کیا۔ مریم نواز N119 سے دستبردار، علی پرویز ملک N119 سے مضبوط امیدوار، شہباز شریف نے PP 158 اور PP 164 کی نشست چھوڑی۔ حمزہ شہباز PP 147، عبدالعلیم خان PP 149 سے دستبردار ہوئے۔ لاہور میں قومی اور صوبائی اسمبلی کی 5 نشستوں پر ضمنی انتخاب ہوگا۔ لاہور میں قومی اور صوبائی اسمبلی کی 5 نشستوں پر ضمنی انتخابات ہوں گے۔ شہباز شریف صوبائی اسمبلی کی چھوڑی گئی 2 نشستوں PP 158 اور PP 164 پر ضمنی الیکشن ہوگا۔ PP 158 کے ٹکٹ کے لیے راؤ شہاب الدین، جبکہ PP 164 کے ٹکٹ کے لیے ملک خالد فروخ کھوکھر مضبوط امیدوار ہیں۔ مریم نواز قومی اسمبلی کی نشست N119 سے دستبردار ہو گئی۔ سابق MNA علی پرویز ملک N119 سے مضبوط امیدوار ہوں گے۔ حمزہ شہباز نے PP 147 کی نشست چھوڑ دی، جہاں رانا مشہور احمد خان کا نام الیکشن کے لیے زیر غور ہے۔ IPP کے صدر عبدالعلیم خان کی جیتی نشست PP 149 پر بھی دوبارہ انتخاب ہوگا۔ IPP کے رہنما شعیب صدیق PP 149 سے انتخاب میں حصہ لیں گے۔ بچوں سے کیا وعدہ پورا، ایک اور منصوبہ ریکارڈ مدت میں مکمل۔ سفاری پارک اپ گریڈیشن کے بعد کھل گیا۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے افتتاح کیا۔ صوبائی وزراء کے ہمراہ پارک کا 2 گھنٹے تفصیلی دورہ، انفارمیشن سینٹر پر خود رقم دے کر سب کے لیے ٹکٹ خریدا۔ SOS ولیج کے بچوں سے شفقت کا اظہار۔ سفاری پارک میں 1 ماہ کے لیے اسکول کے طلباء کا داخلہ مفت ہوگا۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے سفاری پارک آنے والے SOS ولیج کے بچوں کے ساتھ شفقت کا اظہار کیا۔ وزیر اعلیٰ نے خصوصی گاڑی میں پارک کا دورہ کیا اور شیر و چیتے سفاری کو مزید بہتر بنانے کی ہدایت کی۔ وزیر اعلیٰ نے ہولوگرام زو بھی دیکھا۔ سالٹ رینج، شتر مرغ، ہرن، باراسنگا، اڑیال اور دیگر جانوروں کا بھی سفاری وزٹ کیا۔ سیکریٹری تعمیرات و مواصلات اور سیکریٹری جنگلات نے پروجیکٹ پر بریفنگ دی۔ وزیر اعلیٰ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آج ہمارا کام کرنے کا آخری دن ہے، کل وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ سفاری پارک میں 1 ماہ کے لیے اسکولوں کے طلباء کا داخلہ مفت ہوگا۔ پہلے 4 ہاتھی آ رہے تھے، لیکن ٹیم کی بہترین کاوشوں سے 4 کی قیمت میں 6 نئے ہاتھی آ رہے ہیں۔ سفاری زو جو ہے وہ آج سے اسکولوں کے لیے کھل گیا ہے، اور آپ کو یہ سفاری زو بچوں کو میں دعویٰ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی ان کو یہاں آ کے مزہ آئے گا۔ یہاں 1 مہینہ اسکولوں کے لیے فری کر دیں، تو 1 ماہ تک اسکولز یہاں پہ بچے اپنے لا کے فری میں وزٹ کر سکتے ہیں۔ فارسٹ ڈپارٹمنٹ DG وائلڈ لائف سے وہ رابطہ کر سکتے ہیں اور یہاں پہ وہ فری میں بچوں کو لا سکتے ہیں۔ ایلیفنٹ پہلے 4 آ رہے تھے، کیونکہ اس ٹیم نے نیگوشیٹ اچھا کیا، تو اب اسی پرائس میں جس میں 4 ایلیفنٹ آ رہے تھے، اس ٹیم کی اچھے کام اور نیگوسیشن کی وجہ سے یہ 6 ہاتھی اب ہو رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے قرضوں کے متعلق ایک سوال پر کہا کہ 180 ارب روپے کے آسان شرائط پر قرضے کی آفر ہوئی، لیکن ہم نے مسترد کر دی۔ انہوں نے کہا کہ الحمدللہ گندم کی مد میں 600 ارب کا قرض چکایا ہے، ہم 900 ارب کا سرپلس چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا کہ مریم نواز نے حکومت چلانے کے لیے اچھا ہوم ورک کیا ہوا ہے، ان کا پلان اچھا ہے۔ مریم نواز کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کرتا ہوں۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ PSL 9 میں ہر کھلاڑی کی پرفارمنس کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ PCB سلیکشن کمیٹی کے ساتھ مل کر اچھی ٹیم بنائیں گے۔ رشوت کے معاملے پر کیے گئے سوال پر محسن نقوی کا کہنا تھا کہ انہیں اور ان کی ٹیم کو رشوت کی بہت آفرز آئیں، لیکن الحمدللہ ایسی آفرز کو لات ماری۔ علی رامے، سٹی 42۔ ابھی آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں۔ سنی اتحاد کونسل کے رہنما ملک عامر ڈوگر اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ سید صاحب نے، لیکن ہمیں آپ کے سامنے ہے کہ ساری کارروائی کو بلڈوز کر کے جو انہوں نے چاہنا تھا وہی کیا۔ اب آخری مرحلہ ہے وزیر اعلیٰ کا، اور وزیر اعلیٰ کے لیے پھر ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جب میاں اسلم اقبال صاحب کی یہاں ایکسیس نہیں ہے تو کچھ نام مشاورت سے تجویز کیے تھے، جن میں رانا آفتاب صاحب کا نام تھا، ندیم قریشی صاحب کا نام تھا، اجاز شفیع صاحب کا نام تھا، شہاب الدین سید صاحب کا نام تھا۔ یہ وہ ہمارے ممبران ہیں جو ہماری پارٹی کا سرمایہ بھی ہیں اور یہ متعدد بار اس اسمبلی کا حصہ بھی بنے ہیں۔ تو مشاورت کے ساتھ ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہمارے اس ہاؤس کے سینئر ممبر ہیں
اور آج اور کل بھی انہوں نے بھرپور اپنا کردار ادا کیا. رانا آفتاب صاحب ہمارے اس اسمبلی میں وزیر اعلیٰ کے امیدوار ہوں گے جو سوموار کو الیکشن ہو رہا ہے. تو یہ میں اناؤنسمنٹ آپ کے سامنے کر رہا ہوں. آج بھی آپ نے 6 گھنٹے کا کام 60 منٹ میں 1 سال کا کام 1 مہینے میں کیا. وزیروں مشیروں اور بیوروکریسی نے دن رات ایک کیا. سیف سٹیز پروجیکٹس پر ہمیشہ فخر رہے گا. وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا سیف سٹی اتھارٹی ہیڈ آفس میں الوداعی خطاب. محسن اسپیڈ کے اسپیڈی کام. 1 سال کے اندر سیف سٹی پروجیکٹس پر غیر معمولی رفتار سے کام ہوا. 3 بڑے شہروں میں سیف سٹی پروجیکٹ شروع کیے گئے اور 18 شہروں میں سیف سٹی پروجیکٹس پر کام کا آغاز ہوا. 14 شہروں میں سیف سٹی پروجیکٹس کی منظوری دی گئی. ضروری ساز و سامان بھی پہنچ گیا. سیف سٹی اتھارٹی میں خصوصی تقریب کا انعقاد کیا گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے قربان لائنز میں پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی کے ہیڈ آفس کا دورہ کیا. سیف سٹیز اتھارٹی کے افسروں اور عملے نے تالیوں سے وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا پرتپاک استقبال کیا. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے کہا کہ 6 گھنٹے کا کام 60 منٹ میں، 1 سال کا کام 1 مہینے میں کیا. وزیروں، مشیروں اور بیوروکریسی نے دن رات ایک کیا. سیف سٹیز پروجیکٹس پر ہمیشہ فخر رہے گا. سیف سٹیز سسٹم کو راولپنڈی، فیصل آباد اور گجرانوالہ میں آپریشنل کر دیا گیا ہے اور پنجاب کے 18 مزید شہروں میں سمارٹ سیف سٹی پروجیکٹس پر کام کا آغاز کر دیا گیا ہے. محسن نقوی نے کہا کہ باقی 14 شہروں میں بھی سیف سٹی نیٹ ورک تشکیل دینے کی اصولی منظوری دی گئی. 18 شہر کے پیسے اپروو ہو گئے. پروکیورمنٹ کا ٹینڈر 4.1 بلین کا ہو گیا. اس میں بھی الحمدللہ ان کی اسٹریٹجی سے انہوں نے 50 کروڑ روپے سے زیادہ ڈاکٹر عثمان صاحب اور احسن یونس صاحب نے بچائے ہیں. محسن نقوی نے کہا کہ الیکشن کے دوران مانیٹرنگ کے لیے 23,000 کیمرے خریدے گئے. 1 ارب روپے کی بچت کی گئی. الیکشن کے لیے خریدے گئے کیمروں کو 14 شہروں میں انسٹال کر کے آپریشنل کر دیا گیا. 1 ارب روپیہ ہم خرچ کرنے جا رہے تھے 1 دن کے لیے کرائے پہ کیمرے لینے کے لیے. ایک اسٹریٹجی بنی جس کے تحت ہم نے 1 ارب 40 کروڑ کے کیمرے خریدے اور 14 نئے شہروں میں وہ ہم ٹرانسفر کر رہے ہیں کیمرے انشاءاللہ تعالی. دورے کے اختتام پر وزیر اعلیٰ پنجاب کو یادگاری شیلڈ پیش کی گئی. حضرت سید معین الدین ابی غفار حسینی المعروف پیر سید مٹھا سرکار رحمۃ اللہ علیہ کا عرس کے تیسرے روز حویلی حاجی مقصود احمد بٹ سید مٹھا میں محفل سماع کا اہتمام. دستار بندی اس وقت کی جا رہی ہے. آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں. صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ شاہد مقصود بٹ صاحب کی دستار بندی کریں اور میں جناب خالد پرویز صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ بھی سٹیج پہ تشریف لائیں. اب وحید عالم خان صاحب شاہد مقصود بٹ صاحب کی دستار بندی کریں گے انشاءاللہ. اور میں وحید عالم خان صاحب سے درخواست کروں گا وہ خالد پرویز صاحب کی دستار بندی کریں. اور میں خالد پرویز صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ عبد الرحمان صاحب کی دستار جو ہے وہ کریں. دستار ظاہر بھائی آپ ادھر آ جائیں. جی عبد الرحمان صاحب یہ بھی ماشاءاللہ بچپن سے لے کے آج اپنی جوانی تک ماشاءاللہ اسی طرح باقاعدگی سے جو ہے حاضری دے رہے ہیں دربار شریف پہ اور ہمارے بھتیجوں کے یہ دوست ہیں. جناب اسی طرح حسیب الرحمان صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ آئیں تاکہ ان کی بھی دستار بندی خالد پرویز صاحب جو اپنے ہاتھوں سے کریں. اور اسی طرح علی قمر صاحب ان سے بھی میں درخواست کروں گا کہ وہ بھی آئیں تاکہ ان کی بھی دستار کی جائے. اور جناب محسن بٹ صاحب سے بھی درخواست کروں گا کہ وہ بھی سٹیج پہ تشریف لائیں تاکہ ان کی بھی دستار
جو ہے خالد پرویز صاحب جو ہے کریں. اور جناب میں عمر مقصود بٹ صاحب سے درخواست کروں گا وہ آئیں. وحید عالم خان صاحب ان کی دستار بندی کریں. اور ہمارا بھتیجا محمد خرم ابھی تشریف لائے, میں ان سے بھی کہوں گا وہ بھی آئیں تاکہ وحید عالم خان صاحب ان کی بھی دستار جو ہے اپنے ہاتھوں سے کریں. اور ان کے ساتھ ساتھ میں وحید عالم خان صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ زاہد مقصود بٹ صاحب کی بھی دستار بندی کریں. اور اسی طرح ہمارا بھتیجا ذوالقرنین مقصود بٹ, میں وحید عالم خان صاحب سے درخواست کروں گا کہ ان کی بھی دستار. اور جناب یہاں ہمارے محترم رانا مجاہد اسلام صاحب موجود ہیں, میں ان سے کہوں گا کہ وہ تشریف لائیں تاکہ ان کی دستار جو ہے کی جائے. اور اسی طرح ایوب بٹ صاحب یہاں موجود ہیں, میں ان سے کہوں گا کہ وہ بھی تشریف لائیں. وحید عالم خان صاحب ان کی دستار بندی کریں. یہ دراصل اسی لیے یہ اکٹھا کیا جا رہا ہے تاکہ بعد میں تسلسل نہ محفل سماع کا جو ہے. اور میں جناب محمد علی افضل صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ آئیں تاکہ ان کی بھی دستار وحید عالم خان صاحب کریں. جناب ہمارے بھائی آفتاب صاحب جو گزشتہ کئی سالوں سے جو ہے ہمیشہ عرس مبارک پہ ہر سال حاضری دیتے ہیں باقاعدگی سے, اور ہمارے لیگی بڑے سرگرم کارکن ہیں اور ان کی بہت سی خدمات ہیں پارٹی کے لیے. میں جناب کیسر ادریس جٹ صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ بھی آئیں تاکہ ان کی بھی دستار کی جائے. اور جناب خشنود بٹ صاحب ان سے درخواست کروں گا کہ وہ آئیں تاکہ وحید عالم صاحب ان کی بھی دستار کریں. اور اسی طرح ابھی جو ہے کہ ہمارے یعنی بھتیجا ہے کہ یہ بھی جو ہے گزشتہ کئی سالوں سے جب سے, ویسے تو بابا جی کی خدمت میں ہمیشہ جو ہے تمام اہل علاقہ کوشاں ہیں, لیکن یہ باقاعدگی سے کہ مسلسل امریکہ سے جو ہے ہر سال عرس کے لیے تشریف لاتے ہیں اور باقاعدہ صرف اور صرف عرس کے لیے, عرس کے اوپر فوری بار یہ واپس چلے جاتے ہیں. جناب حارث ڈار صاحب میں ان سے کہوں گا وہ آئیں, وحید عالم خان صاحب ان کی دستار بندی کریں. اور انشاءاللہ اسی طرح باقی مہمانان گرامی جب تشریف لائیں گے وہ باقاعدہ طور پہ درمیان میں ہم دستار کا سلسلہ جو ہے پھر شروع کریں گے. اور انشاءاللہ کہ شریف میڈیکل ٹرسٹ کے سالانہ کانوکیشن کا انعقاد سابق وزیر اعظم نواز شریف, شہباز شریف, مریم نواز اور گورنر پنجاب لیگ الرحمان کی بطور مہمان خصوصی شرکت. شریف میڈیکل سٹی کے فارغ التحصیل ڈاکٹرز کو ڈگریاں دی گئی ہیں. ناکامی کا خوف رکھنے والا کبھی کامیاب نہیں ہوتا, ستارے ہمیشہ اندھیرے میں ہی چمکتے ہیں. قائد مسلم لیگ نون میاں محمد نواز شریف نے شریف میڈیکل ٹرسٹ کے کانوکیشن سے خطاب کیا. نوجوان نسل کو گالم گلوچ اور بد تہذیبی سے دور رہنے کا مشورہ دیا. آپ نے کبھی ان مشکلات سے گھبرانا نہیں ہے کیونکہ ستارے ہمیشہ اندھیرے میں زیادہ چمکتے ہیں. جن کے چہرے آج خوشی سے چمک رہے ہوں گے, آپ کے والدین آپ کی کامیابی میں برابر کے شریک ہیں اور بہت خوش ہیں. زندگی میں وہ شخص کبھی کامیاب نہیں ہو پاتا جس پہ ناکامی کا خوف کامیابی سے زیادہ ہو. سابق وزیر اعظم شہباز شریف نے کامیاب طلباء اور ان کے والدین کو مبارکباد دی. کہتے ہیں فارغ التحصیل ڈاکٹرز ملک و قوم کی خدمت کریں, عملی میدان میں دکھی انسانیت کے مسیحا بنیں. بہترین تخلیق اور محنت کا نتیجہ ہے
दुखी इंसानियत की खिदमत करनी है और इसमें हमें कोई शक नहीं कि आप दुखी इंसानियत की खिदमत के हसूल के लिए अपनी तमाम तवानाइयाँ सर्फ करेंगे। तकरीब में मियाँ नवाज शरीफ, मियाँ शहबाज शरीफ, नामजद वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज और गवर्नर पंजाब अलीगुर रहमान ने तलबा में गोल्ड मेडल्स और डिग्रियाँ तकसीम की। मुस्लिम लीग नून के सदर और नामजद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से बलूचिस्तान से नमुंतखब अरकान कौमी और सूबाई असम्बली की मुलाकात। शहबाज शरीफ ने अरकान असम्बली और पार्टी रहनुमाओं के जज्बे को सराहा। शहबाज शरीफ से मुस्लिम लीग नून बलूचिस्तान के सदर जाफर खान मुंतखिल की क़यादत में वफ़द ने मुलाकात की। जमाल शाह काकड़, सरदार याकूब खान नासिर, जाम कमाल, नवाब चंगेज़ खान मरी, मियाँ खान मंदरानी, सरदार अब्दुर्रहमान कैथरान और दीगर भी मौजूद थे। इस मौका पर शहबाज शरीफ ने कहा कि आप सब की काविशों की बदौलत पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम की सूरत पैदा हो रही है। पाकिस्तान और बलूचिस्तान की तरक्की के लिए सबको मिलकर खुलूसे दिल से काम करना चाहिए। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान से क्रोशिया के सफ़ीर की मुलाकात। दो तरफा अमूर, तजारत, सकाफत के शोबों में ताउन को फ़रोग देने पर गुफ्तगू की गई। इस मौका पर पाकिस्तान में क्रोशिया के एजाज़ी कौंसल जनरल इमरान बेग भी मौजूद थे। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान ने कहा, फ़लस्तीन में इंसानी अलमिया तकलीफ देह है। दुनिया में जहाँ भी जुल्म हो उसके खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए। जमहूरी क्रोशिया के साथ दो तरफा ताल्लुकात, तजारत, तालीम समेत तमाम शोबों में ताउन को मजबूत करने में दिलचस्पी रखते हैं। क्रोशिया के सफ़ीर ने कहा कि दुनिया का मुस्तकबिल अमन से है। क्रोशियन सफारत खाना पाकिस्तान और क्रोशिया के दरमियान दो तरफा तजारत को बढ़ाने में भरपूर कोशिशें कर रहा है। सीईओ मॉडल बाजार शाहिद कादिर ने मॉडल बाजार, वहदत कॉलोनी, सब्जाजार और ठोकर का मोटरसाइकिल पर अचानक दौरा किया। बाजारों के लिए किए जाने वाले इंतजाम का जायजा लिया। शाहिद कादिर ने डे बाजार के लिए सीनियर सिटीजन कैंप लगाने की हिदायत की। उनका कहना था कि मैनेजर बाजारों में फल और सब्जी की मियारी आइटम्स की फ्राहमी यकीनी बनाए। किसी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं होगी। सिस्टम को चलना चाहिए। तमाम मॉडल बाजार और बिलखसूस वाशरूम साफ रखें। उनका कहना था कि मॉडल बाजारों में ओवर चार्जिंग पकड़ी गई तो मैनेजर जिम्मेदार होगा। रमज़ान करीम की आमद है। बाजारों में मौजूद स्टाफ को भरपूर मेहनत की ज़रूरत है। निगरान हुकूमत की जानिब से जहां तरक्याती मंसूबे तेज़ी से मुकम्मल किए गए, वहीं शहर की खूबसूरती के लिए भी इक़दाम किए गए, जिसकी जीती जागती मिसाल केनाल के अंडरपास है। हुकूमत की जानिब से शहर में जहां अपने दौर में तरक्की का पहिया रुकने नहीं दिया गया, वहीं शहर की तज़ीन और आराइश का भी खास ख्याल रखा गया, जिसकी बेहतरीन मिसाल केनाल रोड के अंडरपासेस हैं। निगरान हुकूमत ने जहां अंडरपासेस की तज़ीन और आराइश की, वहीं खूबसूरत बरकी कुमकुमे भी अंडरपासेस की जीनत बनाए, जिन्होंने अंडरपासेस को चार चांद लगा दिए। निगरान हुकूमत पंजाब ने कमाल फन और महारत का मुजाहिरा किया। अंडरपासेस को इस तरह डिजाइन किया गया कि जहाँ वो रात की तारीकी में रोशन हो, वहीं उनकी खूबसूरती में भी इजाफा करें। कैमरामैन मलिक जावेद के हमरा फरहान यामीन, लाहौर। शेख जायद फेडरल पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल इंस्टीट्यूट के ज़ेर तमाम 5वीं इंटरनेशनल सालाना कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। कॉन्फ्रेंस में प्रोफेसर डॉक्टर शकीब कुरैशी, प्रोफेसर तफज्जुल हक, प्रोफेसर अफलाक रशीद, प्रोफेसर एजाजमंद और प्रोफेसर सुमेरा राजा ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। मुख्तलिफ मेहमान मुकर्ररीन ने हड्डियों की बीमारियों पर मुख्तलिफ लेक्चर्स दिए। तलबा के लिए ऑनलाइन लेक्चर का अहतमाम भी किया गया। प्रोफेसर डॉक्टर शकीब कुरैशी का कहना था कि ऐसी तकरीबात से तलबा को सीखने का मौका मिलता है। सदर मदीना मक्का टावर, फिरोजपुर रोड, हाजी लियाकत अली की बेटी बिनिश लियाकत पिया घर सुधार गई। शादी की तकरीबें साबिक सदर फेडरेशन चैम्बर इरफान इकबाल शेख, सदर मेन मार्केट गुलबर्ग यूनुस मिर्जा, सदर वहदत रोड ट्रेडर्स बोर्ड चौधरी फयाज समेत दीगर शख्सियात शरीक हुए। सदर मदीना मक्का टावर, फिरोजपुर रोड, हाजी लियाकत अली की साहबजादी बिनिश लियाकत अजीम अमीन की साथ शादी के बंधन में बंध गई, जबकि तकरीब गैरिजन गोल्फ एंड कंट्री क्लब में हुई। साबिक सदर फेडरेशन चैम्बर इरफान इकबाल शेख, सदर मेन मार्केट गुलबर्ग यूनुस मिर्जा और दीगर ने शिरकत की। सदर इलेक्ट्रिकल मार्केट ब्रांड रथ रोड आगा जुल्फकार, साबिक सीनियर नायब सदर मुस्लिम लीग नून ट्रेडर्स विंग अतीकुर रहमान ने भी इस मौका पर शिरकत की। मोहम्मद फैसल, हाजी जमील, हाजी इसाक, जावेद खान और दीगर भी इस मौका पर मौजूद थे। महबूब सरकी, खालिद नेक, हाजी इशफाक, ख्वाजा वसीम और दीगर ने भी शिरकत की। सदर हॉल रोड साबिक को चेयरमैन मुस्लिम लीग नून ट्रेडर्स विंग लाहौर और सदर हॉल रोड हाजी नवाज पप्पू लेबर सेक्रेटरी जावेद खान, मियाँ फारूक ब्रिगेडियर रिटायर्ड, शौकत कर्नल रिटायर्ड अब्दुल खालिक ने शिरकत की। कर्नल अली, हाजी तलत, इंस्पेक्टर फुरकान समेत दीगर शख्सियात तकरीब का हिस्सा थी। मेहमानों की अनवा अक़साम के लाहौरी और देसी पकवानों से तवाज़ो की गई। पाकिस्तान रेंजर्स पंजाब के ज़ेर इंतज़ाम छठी नेशनल टेंट पैगिंग चैंपियनशिप की इख्तितामी तकरीब वज़ीर आला मोहसिन नकवी और कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आमिर रजा ने शिरकत की।
नेशनल टेंट पैगिंग चैंपियनशिप का इनेकाद 21 से 23 फरवरी तक पाकिस्तान रेंजर्स पंजाब पोलो ग्राउंड लाहौर में किया गया। 85 टीमों के 350 शह सवारों ने रिवायती नेजाबाजी के अलावा इंटरनेशनल स्टाइल के मुकाबलों में भी हिस्सा लिया। शहबाज खेल क्लब मियांवाली, पाक जिमीदार फ्रेंड क्लब मंडी बहाउद्दीन और अल वहाब क्लब मंडी बहाउद्दीन ने पहली, दूसरी और तीसरी पोजीशन हासिल की। सिंगल लाइन टीम मुकाबले में पहली पोजीशन खान तबस्सुम खान, दूसरी राय इमरान शानी और तीसरी पोजीशन नदीम अख्तर लाड़ा ने अपने नाम की। सिंगल पोजीशन मुकाबले में मोहम्मद अशरफ खरल ने पहली, चौधरी आफ्ताब शब्बीर ने दूसरी और चौधरी अली हैदर ने तीसरी पोजीशन हासिल की। इख्तितामी तकरीब के मेहमान खुसूसी निगरान वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी थे, जबकि कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल आमिर रजा ने भी खुसूसी शिरकत की। डायरेक्टर जनरल पाकिस्तान रेंजर्स पंजाब मेजर जनरल मोहम्मद आतिफ बिन अकरम भी मौजूद थे। इंटरनेशनल खिलाड़ी मतीन आसिफ ने हारून खोखर को हराकर नेजा आर्म रेसलिंग चैंपियन का मिस्टर पावर टाइटल अपने नाम कर लिया है। इवेंट में मुल्क भर से 500 से ज्यादा खिलाड़ियों ने शिरकत की। में होने वाली नेजा आर्म रेसलिंग चैंपियनशिप में मुल्क भर से 6 वेट कैटेगरीज के मुकाबलों में 500 से ज्यादा खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया। फाइनल में इंटरनेशनल आर्म रेसलर मतीन आसिफ और हारून खोखर में जोड़ पड़ा, जिसमें मतीन आसिफ फाते रहे। अब्दुल अजीज ने यूथ माइनस 85 किलोग्राम कैटेगरी का टाइटल अपने नाम किया। हम्माद बट रनर अप रहे, जबकि हमजा बट ने तीसरी पोजीशन हासिल की। ऑर्गेनाइजर नोमान मलिक ने कहा कि कौमी और बैनुल अक़वामी खिलाड़ियों की शिरकत ने इवेंट को 4 चांद लगा दिए हैं। और इसमें जो सबसे मज़े की चीज़ थी वो ये थी कि आपके पास पाकिस्तान के बहुत से अदर सिटी से लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया। अगर हम सेंट्रल पंजाब की बात करें तो ऐसे एरिया से लोग ट्रैवल करके आए जो कि 15 से 20 घंटे की ट्रैवलिंग है। आर्म रेसलिंग चैंपियनशिप के फाते मतीन आसिफ का कहना था कि इस तरह के इवेंट्स ज़रूरी हैं, नौजवानों को इस खेल की जानिब ज़रूर आना चाहिए। इस तरह के इवेंट्स मेरे ख्याल से कंसिस्टेंटली होने चाहिए। लास्ट ईयर भी इन्होंने करवाया था, जिस वजह से काफ़ी एक लाहौर की बड़ी जो पार्टिसिपेंट्स थे जो इस स्पोर्ट्स का जो शौक़ रखते हैं वो काफ़ी पार्टिसिपेट किया था। लेकिन इस बार इन्होंने मार्केटिंग काफ़ी अच्छी की और मेरे ख्याल से लाहौर से बाहर से भी सिटी से भी काफ़ी पार्टिसिपेंट्स आए हैं। मुंतज़िमीन का कहना था कि आने वाले दिनों में मजीद टूर्नामेंट्स का भी इनेकाद किया जाएगा ताकि जवानों को अपनी सलाहियतें दिखाने का मौका मिल सके। कैमरामैन जाफर भट्टी के हमरा राना आज़िर नूर, सिटी 42 लाहौर। लाहौर ग्रामीण स्कूल के सालाना स्पोर्ट्स डे का इनेकाद किया गया। नन्हे तुलबा ने खूबसूरत अंदाज में ओपनिंग परफॉर्मेंस पेश की। हॉकी स्टेडियम जोहर टाउन में लाहौर ग्रामर स्कूल की जानिब से सालाना स्पोर्ट्स डे मुनक्किद किया गया। छोटी दुनिया ने खूबसूरत अंदाज में ओपनिंग परफॉर्मेंस पेश की। यकम ता पंचम जमात के बच्चों ने मुख्तलिफ खेलों में हिस्सा लिया। जंपिंग, कराटे, रेस समेत दीगर गेम्स में सलाहियतों के जौहर दिखाए। डायरेक्टर नेशनल ग्रामर स्कूल सैयद बहराम शाह ने बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। प्रिंसिपल नेशनल ग्रामर स्कूल मॉडल टाउन कैंपस रुमैसा यासिर, डायरेक्टर नेशनल ग्रामर स्कूल मॉडल टाउन कैंपस सैयद इशफाक शाह भी शरीक हुए। करिकुलर और को करिकुलर एक्टिविटीज़ पढ़ाई के साथ साथ चलती हैं। सो ये इवेंट्स जो हैं ये लाइफ टर्निंग होते हैं उनके अंदर, बिकॉज इसके अंदर ऐसे स्किल्स मैंने इनके अंदर इस ड्यूरिंग द रिहर्सल वीक्स डेवलप होते देखे हैं जो कि एक फाइटिंग स्पिरिट इनमें पैदा करते हैं, इनको गोल ओरिएंटेड बनाते हैं, इनके अंदर प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स पैदा करते हैं, इनको फोकस इनका बढ़ाते हैं। तुलबा के वालिदैन और खुद तुलबा की जानिब से की जाने वाली मेहनत को खूब सराहा गया। बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वाले तुलबा को इनामात से भी नवाजा गया। कैमरामैन अंजुम शहजाद के साथ अक्सर सजाद, सिटी 42। एचिसन कॉलेज और एथलेटिक्स फेडरेशन के इश्तिराक से एथलेटिक्स चैंपियन का इनेकाद किया गया। 71 एथलीट्स और 70 स्कूलों के तुलबा ने भरपूर शिरकत की। कॉलेज और पाकिस्तान एथलेटिक्स फेडरेशन के इश्तिराक से दूसरी एचिसन नेशनल फास्ट मेन एंड विमेन चैंपियनशिप मुनक्किद हुई। चेयरमैन एथलेटिक्स फेडरेशन मेजर जनरल रिटायर्ड मोहम्मद अकरम साही ने शिरकत की। ये बहुत अच्छा इवेंट है हमारे लिए, एथलेटिक फेडरेशन के लिए, हमारे बच्चों के लिए बहुत इसमें इनकरेजमेंट है और ये पूरे पाकिस्तान में ओपन भी हमने रखा है। जो स्कूल बॉयज़ हैं अंडर 20 और गर्ल्स, उनका भी आपने देखा है। 71 एथलेटिक्स और 70 स्कूल तुलबा ने इवेंट में हिस्सा लिया। बहुत अच्छा इवेंट ऑर्गेनाइज किया है एचएसएन कॉलेज ने और एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान ने मिलके। बिल्कुल नेशनल लेवल का एक कंपटीशन था और मेरी सेकंड पोजीशन आई है। आई एम वेरी हैप्पी। चैंपियनशिप में मुख्तलिफ स्कूल्स के खिलाड़ियों ने 100 मीटर दौड़ में शिरकत की। हासिलपुर की एफर्ट्स हैं, हमारे कोच हैं सर बिलाल साहब, उनके एफर्ट्स से अल्हम्दुलिल्लाह ये मैंने लिया, इंशाल्लाह आगे भी लेता रहूंगा। पहली, दूसरी और तीसरी पोजीशन हासिल करने वाले तुलबा को इनामात से भी नवाजा गया। कैमरामैन खालिद महमूद के हमरा फातिमा खान, सिटी 42।
الحمرا ہال میں لاہور لٹریری فیسٹیول کی رعنائیاں اور رنگینیاں اپنے عروج پر۔ فیسٹیول کے دوسرے روز 22 مختلف موضوعات پر پرفارمنسز اور ادبی نشستوں کا اہتمام کیا گیا۔ الحمرا ہال میں لاہور لٹریری فیسٹیول کا دوسرا روز ادبی، ثقافتی، فن، آرٹ اور سیاسی موضوعات پر سیشن ہوئے۔ ملکی اور غیر ملکی قائدین سمیت شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ غالب اور دیگر نامور شعراء کی شاعری پر گفتگو کی گئی۔ افتخار عارف نے اظہار خیال کیا۔ اسپین کے سفارت خانے کے تعاون سے منعقدہ سیشن میں سینئر کیوریٹر الیگزینڈرو ورگارا نے یورپین پینٹنگز پر اظہار خیال کیا۔ ڈیجیٹل طور پر غربت کے خاتمے پر سیشن ہوا۔ پینلسٹ نے خواتین کو بااختیار بنانے کے ساتھ ساتھ پاکستانی معیشت کو درپیش مسائل پر بات کی۔ اصغر ندیم سید اور شیبہ عالم نے لاہور کے تہذیبی منظرنامے پر گفتگو کی۔ جسٹس ریٹائرڈ ناصرہ جاوید اقبال اور نیر علی دادا کا کہنا تھا، اس طرح کی تقریبات سے لوگوں میں ادب میں رجحان پیدا ہوتا ہے۔ بڑا اچھا ہے، میں سمجھتی ہوں یہ لاہور کے لیے پروگرام، اور یہ لاہور کے آپ دیکھیں زیادہ تر آئے ہوئے ہیں نوجوان، تو نوجوان کو پتہ لگتا ہے کہ لاہور کا ثقافتی کیا ہے ورثہ، اور یہی تو لاہور کا ورثہ ہے۔ اور لاہور ساری جو تہذیب ہے نا ساؤتھ ایشیا کی، اس کا مرکز ہے۔ لکیلی یہ تو ایک روایت بن گئی ہے، یہ پتہ نہیں 11واں 12واں ہے، اور آگے چلے گا یہ انشاءاللہ۔ اور ماشاءاللہ اس کی فٹ فال آپ دیکھیے کہ لوگ بڑھتے جا رہے ہیں، اور اس میں اور بہتری کا اینگل یہ ہے کہ ینگر جنریشن کی پارٹیسپیشن بڑھتی جا رہی ہے۔ فیسٹیول میں آئے شرکا کا کہنا تھا، اس طرح کی تقریبات سے ادب سے آشنائی اور شعور اجاگر ہوتا ہے۔ ایکچولی یہ جو فیسٹیولز ہوتے ہیں نا، اس سے ایک تو لوگوں سے انٹریکشن ہوتا ہے آپ کا، آپ فیس بک کے تھرو یا سوشل میڈیا کے تھرو، ایپس کے تھرو جن لوگوں کو فالو کر رہے ہوتے ہیں وہ سب یہاں آپ کو ایک چھت کے نیچے مل جاتے ہیں۔ جب آپ سیشن اٹینڈ کرتے ہیں آپ کو بات بھی سمجھ میں آ جاتی ہے۔ دوسرا یہ کہ ہماری جو یوتھ ہے نا، آہستہ آہستہ اس کی انٹرسٹ بڑھ رہی ہے، صرف سیاست میں نہیں بکس میں بھی بڑھ رہی ہے۔ علاقائی رقص نے بھی سما باندھ دیا۔ کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر عادیہ ناز کے ہمراہ سمرہ فاطمہ، سٹی 42۔ الحمرا میں لاہور لٹریری فیسٹیول کی رنگا رنگ تقریبات کا سلسلہ جاری ہے۔ الحمرا میں لاہور لٹریری فیسٹیول کی رنگا رنگ تقریبات جاری ہیں۔ ہال نمبر 2 میں مشاعرے کا اہتمام کیا گیا۔ مشاعرے کی صدارت معروف شاعر افتخار عارف نے کی۔ اپنے شعر اور غزل سنا کر محفل کو 4 چاند لگا دیے۔ ایک منظر ہے کہ ہم دم کھینچتے ہیں، وقت شاہد ہے کہ ہر بیعت فاسق کے خلاف، وقت شاہد ہے کہ ہر بیعت فاسق کے خلاف خط تنصیر جو کھنچتا ہے وہ ہم کھینچتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے۔